बिल्डर, कौम के एक मेमार थे एंड ग्रेट पैट्रियोट और एक अजीम मुहब्बे वतन। ही वांटेड, वो चाहते थे, टू प्रोटेक्ट द वैल्यूज़, कल्चर एंड ट्रेडिशन ऑफ द मुस्लिम ऑफ द सब कॉन्टिनेंट। वो बरसगीर के मुसलमानों की वैल्यू, सकाफत और रवायात को बचाना चाहते थे। ही गिव, उन्होंने दिया, द मुस्लिम्स, मुसलमानों को, आ सेंस, एक एहसास ऑफ आइडेंटिटी, अपनी शनाख्त का, बाय सिक्योरिंग, हासिल करके, एक्स आ सेपरेट, एक अलहदा, होमलैंड, वतन, फॉर देम, उनके लिए। ही सेड, उन्होंने कहा, वी मस्ट, हमें चाहिए, डिवेल्प, परवान चढ़ाना, अ सेंस ऑफ पैट्रियोटिज़म, हुब्बुल वतनी के शऊर को, विच गैल्वनाइज, जो मुतहरिक कर दे, अस, हमें, ऑल इनटू ए यूनाइटेड, इनटू एक मुत्तहिद एंड स्ट्रॉन्ग नेशन, और मजबूत कौम। कैद आज़म ने कहा, हमें हुब्बुल वतनी के शऊर को परवान चढ़ाना चाहिए जो हमें एक मुत्तहिद और मजबूत कौम के तौर पर मुतहरिक कर दे। द स्पिरिट ऑफ पैट्रियोटिज़म, हुब्बुल वतनी का जज्बा, मेक्स अस, हमें बनाता है, स्टे अलर्ट, कि हम हर वक्त तैयार रहें, इन केस ऑफ फॉरिन इन्वेजन, किसी भी बैरूनी हमले के नतीजे में हर वक्त तैयार रहें। इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की हिस्ट्री में, देयर आर मैनी इंस्टांसेस, यहाँ बहुत सारे वाक़यात मिलते हैं, व्हेन पीपल लेड, जब लोगों ने लेड ऑन, अपनी दी, देयर जिंदगियाँ, अपनी जिंदगियाँ, फॉर द डिफेंस, बचाव के लिए, ऑफ द कंट्री, अपने मुल्क के बचाव के लिए कुर्बानियाँ दी। इन दी वार्स ऑफ 1965, 1971 एंड द कारगिल वार 1999, 1965, 1971 और कारगिल वार 1999 की जंगों में, मैनी ब्रेव सोल्जर, बहुत सारे बहादुर सिपाहियों ने, लेड दी देयर लाइव्स, अपनी जिंदगियां, इन एन अटेम्प्ट, एक कोशिश में, टू प्रोटेक्ट, बचाने की, द होम लैंड, अपने वतन अजीज़ को। नायक सैफ अली जंजोआ शहीद, कैप्टन मोहम्मद सरवर शहीद, मेजर तुफ़ैल मोहम्मद शहीद, मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद, पायलट ऑफिसर राशिद मिनाज शहीद, मेजर शब्बीर शरीफ शहीद, सोवार मोहम्मद हुसैन शहीद, मेजर मोहम्मद अकरम शहीद, लांस नाइक मोहम्मद महफूज शहीद, हवलदार ललक जान शहीद, कैप्टन कर्नल शेर खान शहीद, एंड ऑल इम्प्रेस्ड martyrdom while fighting bravely for their homeland। इन तमाम ने अपनी बहादुरी से लड़ते हुए अपनी जिंदगियां अपने मुल्क की खातिर कुर्बान कर दी। ऑल ऑफ देम, ये तमाम के तमाम, वर अवार्डेड, नवाजे गए, निशान हैदर से, द हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड, जो कि सबसे बड़ा फौजी एजाज़ है, गिवन, दिया जाता है, टू ग्रेट पैट्रियोट्स, सबसे अजीम मुहब्बे वतन को, हु लेड डाउन, जो दे देते हैं, देयर लाइव्स, अपनी ज़िंदगियाँ, फॉर द कंट्री, अपने मुल्क के लिए। पैट्रियोटिज़म, हुब्बुल वतनी, देयर फॉर, इसलिए, इज़ नॉट जस्ट, सिर्फ नहीं है, अ फीलिंग, एक एहसास, रैदर, बल्कि, इट इज़ ए लाइफ स्पिरिट, बल्कि एक ज़िंदा जज्बा है, दैट कंटिन्यूसली, जो कि मुसलसल इंस्पायर करता है, एंड गाइड्स, और रहनुमाई करता है, एक नेशन, एक कौम की। इन द वर्ड ऑफ एस.डब्ल्यू. स्कॉट के अल्फाज में, अ मैन डिवॉइड ऑफ पैट्रियोटिज़म स्पिरिट, एक आदमी जो कि हुब्बुल वतनी के जज्बे से सरशार होता है, इज़ लाइक द मैन वन हु, वो उस आदमी की तरह होता है, हु, जो
breathes सांस लेता है, there the man breathes सांस तो लेता है वो मैन, with soul so dead लेकिन उसकी रूह मर चुकी होती है, who never जो कभी नहीं, to himself hath said this is my own ये मेरा अपना है, my native land मेरा अपना अपनी ज़मीन। इसके मीनिंग है कमेंडेबल। कमेंडेबल का मतलब होता है उर्दू में काबिल तहसीन। इंग्लिश में इसका मतलब है डिज़र्विंग प्रेज एंड अप्रूवल। इसके बाद है डिवाइड। डिवाइड का मतलब होता है खाली, कंप्लीटली विदाउट समथिंग, डिप्राइव्ड। अगला है डिवोशन। डिवोशन का मतलब होता है लगाव। इसका मतलब है ग्रेट लव, केयर एंड सपोर्ट फॉर समथिंग समबॉडी। एम्ब्रेस गले लगाना। द एक्ट ऑफ एक्सेप्टिंग एन आइडिया, a proposal, a set of beliefs, etc., especially when it is done with enthusiasm. Instances मिसालें, इसका इंग्लिश में मतलब है एग्जाम्पल्स। मर्टरडोम, इसका मीनिंग है उर्दू में शहादत। इंग्लिश में इसका मीनिंग है द सफरिंग ऑफ डेथ ऑन अकाउंट ऑफ एडिरेंस टू ए काज and especially to one's religious or political faith. Native, native का उर्दू में मीनिंग है आबाई। इंग्लिश में इसका मीनिंग है connected with the place where you were born and lived for the first year of your life. इसके बाद है preservation. preservation का उर्दू में मतलब होता है तहफ़्फ़ुज़, the act of keeping something in its original state or in good condition. इसके बाद है spirit. spirit का उर्दू में मीनिंग होता है जज्बा, a person feeling or state of mind. supreme. supreme का उर्दू में मीनिंग होता है अहम। इंग्लिश में इसका है highest in rank or position. इंग्लिश का पहला चैप्टर है द सेवियर ऑफ मैनकाइंड। ये पढ़ते हैं रीडिंग और तर्जमे के साथ। अरेबिया इज़ द लैंड ऑफ अनपैरालेल्ड चार्म एंड ब्यूटी। अरब की सरजमीन बेमिसाल दिलकशी और ख़ूबसूरती की सरजमीन है। विद इट्स ट्रैकलेस डेजर्ट्स ऑफ सैंड ड्यून्स इन द डैजलिंग रेज ऑफ द ट्रॉपिकल सन, जिसमें इंतहाई तंदतेज़ शों में रेत के टीलों में आँखों को चुंदिया देने वाली किरणों में और ऊंचे टीले हैं। इट्स स्टारी स्काई, इसका तारों भरा आसमान हैज़ एक्साइटेड, पुरजोश कर देता है द इमेजिनेशन ऑफ पोइट्स एंड ट्रैवलर्स, शायरों और मुसाफिरों के तख़य्युलात को पुरजोश कर देता है। इट वाज इन दिस लैंड, ये वो सरज़मीन है दैट जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बोर्न इन मक्का मुकरमा, ये वो सरज़मीन थी जहाँ हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। विच इज़ अबाउट 50 मील्स, जो कि तकरीबन 50 मील
فرام دا ریڈ سی، جو کہ ریڈ سی سے 50 میل کے فاصلے پر ہے۔ دا عربز possessed a remarkable memory۔ عرب possessed مالک تھے a remarkable memory، ایک غیر معمولی حافظہ کے مالک تھے۔ ان دی 5th and 6th centuries، 5ویں اور 6ٹھی سنچری میں، مین کائنڈ نو انسان اسٹوڈ کھڑا تھا آن دی ورج آف کوآز، تباہی کے کنارے پر۔ اٹ سیمڈ، ایسا لگتا تھا، دیٹ دا سویلائزیشن، کہ تہذیب، وچ ہیڈ ٹیکن، جس نے لیے ہیں 4000 years ٹو گرو، 4000 سال بڑھنے میں، ہیڈ اسٹارٹڈ کرمبلنگ، ٹوٹنا شروع ہو گئی تھی۔ ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم، وقت کی اس گھڑی میں، اللہ پریزڈ آ رسول، اللہ تعالیٰ نے ایک نبی بھیجا، امونگ دیم سیلز، ان کے درمیان، ٹو لفٹ، جس نے اٹھایا ہیومینٹی، انسانیت کو، فرام اگنورینس، جہالت سے، انٹو دی لائٹ آف فیتھ، اور ایمان کی روشنی سے منور کیا۔ when the حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم was 38 years of age، جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 38 سال کے ہوئے، he spent most of his time in solitude and meditation، وہ اپنا زیادہ تر وقت تنہائی اور عبادت میں گزارتے تھے۔ in the cave of Hira، غار ہیرا میں، he used to retire with food and water، وہ پانی اور خوراک کے ساتھ چلے جاتے تھے، اینڈ اسپینڈ ڈیز اینڈ ویکس ان ریممبرنس آف اللہ، اور دن اور ہفتے اللہ تعالیٰ کی یاد میں گزار دیتے تھے۔ A period of waiting، انتظار کا وقت، had come to close، قریب آنے والا تھا۔ His heart، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل، was overflowing with profound compassion of humanity، انسانیت کی ہمدردی سے جھلک رہا تھا۔ He had a pressing urge to eradicate wrong beliefs، he had، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شدید خواہش تھی، to eradicate، کہ وہ قلعہ کما کر دیں، ختم کر دیں، wrong beliefs، غلط عقائد کو، social evil، سماجی برائیوں کو، cruelty، ظلم کو، and injustice، اور ناانصافی کو۔ The moment had arrived، وہ لمحہ آ گیا تھا، when he was to be bestowed with نبوت، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت سے نوازا جانا تھا۔ one day، ایک دن، when he was in the cave of Hira، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ہیرا میں تھے، حضرت جبرائیل علیہ السلام came، آئے، and conveyed، اور پہنچایا، to him، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، the following message of اللہ، اللہ تعالیٰ کا یہ پیغام: اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم۔ اس کا ترجمہ ہے: ریڈ ان دی نیم آف تھائی لارڈ ہو کریٹڈ، پڑھ اپنے رب کے نام، ہو کریٹڈ، جس نے پیدا کیا، کریٹڈ مین، آدمی کو پیدا کیا، فرام اے کلاڈ، ایک لوتھڑے سے۔ ریڈ اینڈ دا تھائی لارڈ، پڑھ اپنے رب کے نام، از دی موسٹ باؤنٹیفل، جو کہ سب سے عظیم ہے، ہو ٹاٹ، جس نے سکھایا، دا پین، قلم سے، ٹاٹ مین، آدمی کو وہ سکھایا، دیٹ، جو کہ، وچ ہی نیو ناٹ، جو کہ وہ نہیں جانتا تھا۔ دا ریویلیشن آف دا ڈیوائن میسج، پیغام ربانی کی آمد شروع ہو چکی تھی، وچ کنٹینیوڈ، جو کہ جاری رہی، فار دا نیکسٹ 23 ایئر، جو اگلے 23 سال کے عرصے تک جاری رہی۔ اینڈ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم had arisen آئے ٹو پرکلیم اعلان کرنے دا وننس آف اللہ کے ایک ہونے کو، توحید جسے توحید کہتے ہیں، اینڈ یونٹی آف مین کائنڈ اور نو انسان کے اتحاد کو۔ ہز مشن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد واز ٹو ڈسٹروائے قلعہ کما کرنا تھا، دا نیکسس آف سپرسٹیشن توہم پرستی کو، اگنورینس جہالت کو، اینڈ ڈس بلیفس اور غلط عقائد کو، اینڈ سیٹ اپ اے نوبل کنسیپشن اور ایک قائم کرنا تھا ایک نوبل کنسیپشن، ایک مثالی تصور آف لائف زندگی کا، اینڈ لیڈ اور رہنمائی کرنی تھی مین کائنڈ نو انسان کی، ٹو دی لائٹ آف فیتھ نور ایمانی کی طرف، اینڈ ڈیوائن بلیس اور ڈیوائن بلیس کی طرف۔ سنس دس بلیفس چونکہ یہ عقائد واز تھریٹننگ خطرہ بن رہے تھے، دیئر ڈومیننس ان دی سوسائٹی اپنے غلبے کی وجہ سے، معاشرے میں اپنے غلبے کی وجہ سے۔ دا پیغان عربز عرب کے کافر سٹارٹڈ شروع کر دیا ٹو ماؤنٹ بڑھانا پریشر کو اون دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اینڈ اس بار پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکاروں پر۔ دے وانٹڈ وہ چاہتے تھے دیم انہیں ٹو ریناؤنس کہ وہ ترک کر دیں دیر کاز اپنا مقصد، اینڈ ٹیک اور اختیار کر لیں ٹو آئیڈل ورشپنگ نعوذ باللہ بتوں کی پوجا شروع کر دیں۔ on one occasion ایک موقع پر they sent a delegation انہوں نے ایک وفد بھیجا to the رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، کائنڈ اینڈ کیئرنگ انکل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مہربان اور خیال رکھنے والے چچا حضرت ابو طالب کے پاس ایک خط بھیجا۔ they told him کافروں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا سے کہا either یا تو ٹو ریسٹرین رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ باز رکھیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرام پریچنگ اللہ's میسیج اللہ تعالیٰ کے پیغام کی تبلیغ سے، اور ٹو فیس دیئر انمٹی یا ان کی دشمنی کا سامنا کریں۔ فائنڈنگ ہمسیلف حضرت ابو طالب نے اپنے آپ کو پاتے ہوئے ان ڈیلیما ایک مشکل صورتحال میں، ہی سینٹ انہوں نے بھیجا فار ہز نیفیو اپنے نیفیو کو، اینڈ ایکسپلینڈ بلا بھیجا، اینڈ ایکسپلینڈ اور وضاحت کی ٹو ہم انہیں دا سچویشن صورتحال کی وضاحت کی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسپونڈڈ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا ود دیز میموریبل ورڈ ان یادگار الفاظ میں، مائی ڈیئر انکل میرے پیارے چچا، اف دے پٹ اگر وہ رکھ دیں دا سن سورج کو، ان مائی رائٹ ہینڈ میرے دائیں ہاتھ میں، اینڈ دا مون اور چاند کو، ان مائی لیفٹ میرے بائیں ہاتھ میں، ایون دین تب بھی، آئی شل ناٹ ابینڈن میں ترک نہیں کروں گا، دا پروکلیمیشن تبلیغ کو، آف کی، دا وننس ایک ہونے کی، آف اللہ کے ایک ہونے کی تبلیغ کو ترک نہیں کروں گا۔ آئی شل سیٹ اپ دا ٹرو فیتھ میں قائم کروں گا ٹرو فیتھ ایک سچا ایمان، اپون دی ارتھ زمین پر، اور پیرش ان اٹمپٹ یا اس کوشش میں، نعوذ باللہ مارا جاؤں گا۔